अस्सलाम वालेकुम डियर ऑडियंस, दिस इज मोहम्मद खान मेहदी विद इनसाइड रियलिटी। आप सब खैरियत से होंगे। आज ईरान के हवाले से हम बड़े अहम टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। मेन जो टॉपिक होगा वो ईरान की सदर हिस्टोरिकल अपने विजिट पे दमस्कस पहुंचे हैं और वहाँ उनका वालिहाना इस्तकबाल किया है बशार अल असद ने। और ईरान का सऊदी बशार अल असद और सीरियन गवर्नमेंट के साथ जो अलायंस रहा है 2011 से अब तक असद की रिजीम को बचाने के लिए रशिया, ईरान, चाइना, इन तमाम की जो ट्रायंगुलर अलायंस है उन्होंने क्रूशियल रोल अदा किया इसको बचाने के लिए। हम तो सवाल से डिटेल में बात कर लेंगे। और रीसेंट सऊदी अरबिया ईरान टॉक्स और एज अ मेजर ब्रोकर चाइनीज़ इन्फ्लुएंस एज अ डोमिनेंट पावर, इसने अमेरिका और इजराइल के नींदें हराम कर दी और वो सख्ता तारी हो गया है। और पूरे मिडिल ईस्ट के अंदर भी एक अमेरिका समझा जाता है एक डोमिनेंट फोर्स, उसको आप ईरान और चाइना रिप्लेस करता नज़र आता है। और थर्डली हम ओवरऑल जियोपॉलिटिकल ग्राउंड पे एक ग्लोबल एनालिसिस लेंगे रशिया यूक्रेन वॉर के हवाले से भी, और नेटो का डिस्मल पिक्चर भी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आपसे गुजारिश है कि आप हमारे साथ जुड़े रहे। जो न्यूली ऑडियंस है, आई रिक्वेस्ट द न्यूली ऑडियंस टू सब्सक्राइब माई चैनल and share it within your social circle, as your comments and feedbacks will be more important for me. तो हम न्यूली ऑडियंस से गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मस्त खबरों के लिए आप हमसे जुड़े रहें। अगर मैं आज इब्राहिम रईसी के विज़िट के हवाले से बात कर ले तो ईरान उसके साथ एक कंप्लीट डेलीगेशन था जो 2 रोज़ा दौरे पर पहुँचे हैं सीरियन कैपिटल सिटी दमास्कस, वहाँ पहुँचे हैं और वहाँ पर उनको पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। सीरियन प्रेसिडेंट ने उसको रिसीव किया है और उनके काफ़ी टॉक्स हुई है। बहुत सारे MOUs उन्होंने उस पर साइन करनी है, 1-2 MOUs पे साइन हुई है। उसमें एनर्जी, IT, टेली कम्युनिकेशन और इंफ्रास्ट्रक्चर, ये डोमिनेंट एस्पेक्ट है। उसमें ईरान ने वहाँ पर इन्वेस्ट करना है सीरिया के ग्राउंड पर, क्योंकि सीरिया ने काफ़ी हद तक ईरान की एग्जिस्टेंस हासिल कर लिया। इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए भी एक ईरान डोमिनेंट फोर्स नज़र आता है। अगर मैं हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की बात कर ले तो सीरियन जो टेरिटोरी है वो एक डिस्ट्रक्शन शो कर रहा था, तबाहशुदा, वो बहुत ज़्यादा वार स्ट्राइकन कंट्री रहा owing to the rebellion acts by the militants, militancy in the Syrian soil since 2011. तो अरब स्प्रिंग को जब फ्यूल हुआ उसकी जद में सीरियन प्रेसिडेंट भी आ गया और इस तरह से बहुत सारे अरब रियासतें ओस्ट हो गई। उनके डिक्टेटर्स, उनके रहनुमा जो हुक्मरानी करने वाले थे वो ओस्ट हुआ। मुअम्मर कज़ाफ़ी देखें लीबिया का, हस्नी मुबारक देखें, और इस तरह के बहुत चीदा रहनुमा हैं उनको होस्ट किया गया एक डेलिबरेट कैंपेन के तहत। और सद्दाम की रिजीम को देखें, मगर अमेरिका की पॉलिसीज़, इजराइल, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस की पॉलिसीज़ के बरखिलाफ़ बशार अल असद एक वैलिड फोर्स के तौर पर कायम रहा और किसी भी कंप्रोमाइज़ में जो अमेरिका का मैक्सिमम प्रेशर था वो भी नाकाम हो गए। और अब जो सिनारियो है मिडिल ईस्ट की अगर मैं बात कर लूँ तो ये बहुत ही डिसाइसिव फेस में तब्दील हो चुका है। इजराइल की प्रोटेक्शन में अमेरिका ने जेरूसलम को अपना कैपिटल मान लिया और अपना एम्बेसी भी जेरूसलम वहाँ पर मूव किया और ब्रूटलिटी वहाँ पर जारी है, एक एग्जीक्यूशन और मैसेकर पैलेस्टीनियन की वहाँ पर जारी है। ये तमाम चीज़ें इजराइल की इंटरेस्ट को बचाने के लिए हो रहा था और सऊदी अरेबिया को एज अ टूल यूज़ किया जा रहा था। अमेरिकन अपनी जो स्ट्रेटेजिक नैरेटिव उसको परस्यू करने के लिए अब चाइना एज अ मेजर ब्रोकर इस गेम में दाखिल हो चुका है। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्टर इसमें आ गया है, एज अ डोमिनेटिंग फैक्टर ये बड़ा इंटरेस्टिंग हो गया है। तो मैं सबसे पहले यहाँ पर अल जज़ीरा को कोट करूँगा। ईरानियन प्रेसिडेंट, ये रूटर्स को मैं कोट कर रहा हूँ, ईरानियन प्रेसिडेंट इन दमस्कस फॉर फर्स्ट विजिट सिंस सीरियन वॉर बिगन। इनका कहना है कि जब से सीरियन वॉर शुरू हुआ है किसी भी ईरानियन प्रेसिडेंट का ये रईसी का ये पहला दौरा है सीरिया का, और ये बहुत अहमियत के हामिल इसलिए है कि ईरान अब वहाँ पर मेजर चंक जो डेवलपमेंट के जो प्रोजेक्ट्स है उसमें इन्वेस्ट करने जा रहे हैं। इसका फ़ायदा बराह रास्त ईरान को जाएगा
اور ایران انفلوئنس اپنے خطے میں اور بڑھا سکتے ہیں, اپنے پراکسیز کو وہ ہیلپ کر سکتے ہیں, ایزسٹ کر سکتے ہیں, اور اسرائیل کو انگلف کرنے کے لیے اسرائیل ایکیوز کر رہا ہے کہ وہاں پر سیریا میں ایران میزل فیکٹری بنا رہا ہے جس کے زد میں اسرائیل کسی بھی وقت آ سکتے ہیں, اور اسرائیل کے حملہ کرنے کے لیے ایران عراق, سیریا, لیبنان اور ہوتھیز کو ایگزیکیوٹ کر کے وہاں یمن, ان تمام اطراف سے ان کو اگر ان کیس اینی اسکلیشن Iran is ready to go against Israel from every direction. تو اس کو کرب کرنے کے لیے اسرائیل جو ہے وہ اس کے پریزیڈنٹ, سیرین پریزیڈنٹ کو بڑے تھریٹ دے رہے ہیں. اور سیکنڈلی جو میں اگر آپ جس آسپیکٹ کی بات کر لیں تو آپ جو ریبیلین جو گروپ سے ایران ود ان سیریا, اور اس حوالے سے بھی بات کرنا ہے کہ ترکی کا جو ٹروپس ہے سیریا کے اندر, تو اس حوالے سے بھی ریزرویشن کا اعلان کیا ہے سیرین پریزیڈنٹ نے کہ جب تک ہمارے جو ٹروپس ود ان جو ترکی کا ٹروپس ہے سیریا کے اندر ہے, نارتھ ویسٹ میں جو ان کا ٹروپس ہے وہ باہر نہیں نکالے جاتے, ایویکویٹ نہیں کرتے, سیریا اور ترکی کے بیچ میں بھی یہ جو تلاطم کا فضا قائم رہنے والا ہے. اس حوالے سے بھی ایران اور سیریا کے مابین ڈسکس ہونے والے ہیں. اور اگر میں فردر بات کر لوں تو آئل انڈسٹری کے منسٹری آف فورن افیئرس اور منسٹری آف آئل اینڈ پیٹرولیم, یہ تمام حسن ابراہیم رئیسی کے وفد میں شامل تھے. انہوں نے بڑی ڈیٹیل گفتگو کی ہے اس حوالے سے. اور ایران نے اب اس حوالے سے وزٹ کے حوالے سے میں الجزیرہ کو کوٹ کروں, ایران's رئیسی ان سیریا وزٹ ہیلڈ اے اسٹریٹجک وکٹری. ایران کے ڈپلومیٹس نے, ایران کے فورن منسٹر نے ایران کی جو ریسنٹ وزٹ ہے سیریا کی, اس کو امریکہ اور اس کے الائنس کے خلاف اسٹریٹجک وکٹری قرار دیا ہے. بیکاز امریکہ کین بی سین ڈیونڈلنگ, ایواکویٹنگ and changing its stance from aggressive nature to soft policy in the Middle East, because America saw suspension, a huge blow owing to the rise, owing to the dominant aspect of China. Now China has become inevitable across the globe, either by its over one belt one road project or by the reconciliation process. America کے معروف ایک یونیورسٹی ہے مشہور, بوسٹن یونیورسٹی کے ایک پروفیسر ہیں, ان کا کہنا تھا کہ کاش کہ یہ جو معاہدہ ہوتا وہ ہمارے ہاتھ آ جاتا. جارج ہین کا کہنا تھا کہ it was better if America had pursued ties between Saudi Arabia and Iran. تو سعودی عربیہ اور ایران کی جو ٹاکس ہیں, اس وجہ سے چائنا کی انفلوئنس سافٹ پاور اور بڑھ گئی ہے, جس کی وجہ سے امریکن پالیسیز کو جو ریالسٹ ہے امریکہ کے اندر رہنے والے اور اکراس دی گلوب, اس کو کافی ہزیمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ڈسپائٹ اسپینڈنگ بلینس آف ڈالر, امریکہ اسٹل سیمز ڈسپائٹ ڈیسٹیٹیوٹ اینڈ ان ابسمل ڈارکنیس. سیریا ڈسٹرکٹیو گراؤنڈ بیٹل شو ہو رہے ہیں. اب عراق کی حالت کرسی ہیں, یمن کی حالت ڈیٹوریٹنگ ہے, افغانستان میں میل نیوٹریشن کا شکار ہے, فیمن ہے. امریکہ نے بڑے دعوے کیے تھے, پرومسز کیے تھے کہ وہاں جا کر حالات سدھریں گے. ناؤ دا سچویشن ہیز بین کمپلیٹلی چینجڈ. ایران از ایمرجنگ, اور ملیٹریلی جو سعودی عرب جو اسرائیل سے وہاں پر ایئر اسٹرائکس ہوتے ہیں, اس حوالے سے بھی انہوں نے بات کی ہے کہ ان کو ویپنری آرسنل فراہم کریں گے سیریا کو. اس طرح سے یہ ابراہیم رئیسی کا یہ دورہ کافی امپورٹنٹ قرار دیا جا رہا ہے, اور امریکہ کی ڈیونڈلنگ سچویشن کو لے کر اور چائنا کے گروونگ انفلوئنس کو لے کر دنیا کا نقشہ کافی یکسر تبدیل ہو رہا ہے, اور ایک نئی دنیا ایمرج ہو رہا ہے جس میں ریئلسٹ مائنڈ یہ کہتا ہے کہ کسی بھی کنٹری کے اندر گھسنے کا حق کسی ملک کو دوسرے ملک میں گھسنے کا حق نہیں ملتا. یہ انٹرنیشنل قوانین کی خلاف ورزی ہے, اور امریکہ کو یہ سزا بھگتنا پڑ رہا ہے, اور ایویکویشن کے لیے مختلف مڈل ایسٹ کے ممالک میں قرارداد پاس ہو رہے ہیں. The upcoming era would be much, you can say complex if reconciliation is not taken among the major powers. یوکرین کی جنگ نے مغرب کو دلدل میں پھنسا دیا ہے, وہاں پر گیس کرائسس ہے, انرجی کرائسس ہے, اور نیٹو الائنس ایز اے سائلنٹ اسپیکٹیٹر دیکھ رہے ہیں. اور آنے والے خبروں میں بھی میں I'll be bringing more facts and realities with you about the recent scenario in Middle East and the geopolitical aspects across the globe. آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مستقل خبروں کے آپ کو. تھینک یو فار واچنگ مائی چینل.